मैं जानता हूँ किस लिए सूखा नहीं दरिया। अब्बास का पानी, अब्बास का पानी में पसीना जो मिला है। अब्बास के रोजे को जरा दूर से देखो, अब्बास का परचम न झुका है न झुकेगा। बतौर खास पेश करो शेर समाप्त कीजिएगा 10 मुहर्रम को कराची शहर में तमाम मोमिन की शहादत, काफी सारे मोमिन की शहादतें हुई, बॉम्ब ब्लास्ट हुआ वहां पर। आपने मुलाहजा फरमाया होगा कि अलम उसी तरह ही खड़े रहे जिस तरह मौजूद थे, दुश्मनों ने कोशिश की और कोशिश नाकाम हुई, मोमिन की शहादत हुई, लेकिन अलम उसी तरह खड़े रहे जिस तरह शुरू से जुलूस के साथ साथ अलम मौजूद थे, झुका नहीं सके। यही इनका मकसद है। इस वक्त भी जो टारगेट किलिंग्स कराची में चल रही हैं, उनका मकसद फकत यही है कि आज़ादारी को डैमेज कर सकें, और वो हो नहीं सकता क्योंकि खुदा ने वादा किया है इस जिक्र का ता कयामत जारी रहेगा। सवाल उसी को मैं पेश कर रहा हूँ शेर। अब्बास का परचम न झुका है न झुकेगा, अब्बास का परचम न झुका है न झुकेगा। क्यों समाप्त कीजिएगा? ऊंचा ही रहेगा, ऊंचा ही रहेगा, ये सकीना की दुआ है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। रोजे को जरा दूर से देखो। एक कलाम के चंद अशआर और इक़्तिसार के साथ पेश करके जाना चाहूंगा। बड़ा खुशनूदी है मौला अली मुश्किल कुशा अलैहिस्सलाम। सलावात अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। उन्हें कलाम कलाम पेश कर रहा हूँ। इसकी लतीफ है कि बोल सकता है, और मुझे उम्मीद है कि जो अभी तक खामोश है वो यकीन कर ले कि वो बोल सकता है। थोड़ा सा अगर बोलेंगे जिक्र हुसैन पर, जिक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, तो इंशाल्लाह लुत्फ आएगा मुझे भी और आप लोगों का भी, जो ईमान है जो शिविला है उसमें इजाफा होगा। तो बस कोशिश कीजिए, थोड़ी सी समातों को और बुलंद कीजिए और मेरा साथ दीजिएगा। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसाला, या रसूल अल्लाह, नारा हैदरी, या अली। सलामत रहिए इसी जोशे गुला के साथ, समाप्त कीजिएगा। चंद अशआर पेश कर रहा हूँ। मिसाल में समय तमाहर बोल सकता है, मिसाल में समय तमाहर बोल सकता है, अली का इश्क, अली का इश्क सरेदार बोल सकता है। अली का इश्क सरेदार बोल सकता है, मिसाल में समय तमाहर बोल सकता है। शेर पेश कर रहा हूँ, मत कीजिएगा बता रहे खास। हर एक जबान जहां खौफ मर्ग से चुप हो, हर एक जबान जहां खौफ मर्ग से
سے چپ ہو وہاں بھی شہ کا زادہ بول سکتا مثال میں سمیت مار بول سکتا ہے. شکر گزار ہوں کہ جو جو بول سکتا ہے اور بول رہا ہے. بطور خاص شعر پیش کر رہا ہوں, تحقیق سماعت کیجیے گا. خلاف ماتم شبیر بولنے والے خلاف ماتم شبیر بولنے والے تیرا نسب بس گفتار بول سکتا ہے. سے گفتار بول سکتا ہے مثال نے سمت مار بول سکتا ہے. میں سیدا کی تمنا میں آرزو علی میں سیدا کی تمنا علی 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 سلامت رہے آپ, سلامت رہیے. آپ لوگ سننے والے اچھے نہ پڑھنے والا اچھا نہیں ہو, جو بھی ٹوٹی بوٹی آواز ہے تھکن سے وہ آپ کے سامنے ہے. اچھا لیکن میں انشاءاللہ کروا لوں گا, آپ دیکھیے کروں گا. پیش کرو شیر, پیش کرو. مثال نے سمیت مار بول سکتا ہے. بتارے خاص آپ کی خوبصورت سماعت کو دیا کروں دعا کروں بی بی سیدہ ذکر سب میں آپ کی مشکلیں پریشانیاں دور فرمائے, راضی رہے آپ سے. جہاں وسیع رسول کریم بات کرے جہاں وسیع رسول کریم بات کرے وہاں پہ کیسے کوئی یار بول سکتا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سمیت مار سکتا. اور کیا ان کو ڈر کیا ہے, یہ جو شیعوں کو مارا جا رہا ہے گلی گلی, ان کو ڈر کیا ہے؟ سماعت کی جگہ بطور خاص پیش کروں, سماعت ہدیہ کروں. ہر ایک یزید زمانہ کو ہم سے ڈر ہے یہی ہر ایک یزید زمانہ کو ہم سے ڈر ہے یہی ہر ایک یزید زمانہ کو ہم سے ڈر ہے یہی ہمارے لہجوں میں مختار بول سبحان اللہ ہمارے لہجوں میں مختار بول سکتا ہے. ہفتے کا شعر پیش کرنا چاہوں گا. میں دیکھ آیا ہوں جنت زمین پہ نور علی میں دیکھ آیا ہوں جنت زمین پہ نور علی درے حسین کا زوار بول سکتا ہے.
Allah.